दोस्तान चैनल खैर टेक्शन वीडियो तुम्हें कच्चे वो द एक्सेल टूल बेसिक्स डिस्कस करो पति वीडियो की चले इंशाल्लाह रात भाई मैं वीडियो ना दाल पति के बॉस मंगा चले लप शांति एडवांस हो नो बस स्टार्ट रख लो भाई मैं टैब चिकन दे आगा इंसर्ट हो जाए सही रहा इंसर्ट टैब आज करता सो क्लिक के ना दिल देखे चिकन दे द प्यू टेबल है सही रहा टेबल्स दी तो मुख्तलिफ टेबल चिकन दे आगा जोड़ेगा ना तो तागिर पा दी सही रहा समझ लगा रहा शुभ कालम वाली तो लोकेशन दी चले पिक्चर्स लगा इंसर्ट हो जी कतरे चीज़ अच्छे हम देता लोग पिक्चर्स जैसे इंसर्ट हो गया सही रहा मज़े दें दाम एक साले को सही जो दर्शन तेरी कल चीज़ तासे पिक्चर्स तेरे को तेरी मुख्तलिफ तास चेंजेस तेरी कुम को देशी दाचे ने तेरा कम दावत चीज़ तेरी कम ब्राइट चीज़ सोहेल चीज़ अगर तास चेंज कर गया ना हम चेंज कर देशी दर्शन तेरी कल वस्ती तेरी डॉट टूल जैन तेरी सेटिंग्स दी चिता पिक्चर्स जैन कंप्लेस कर गया तास संग के तेरा चेंज तेरा कम डिजाइन की तो तब जिधर दाजे इंदा दी मत दी शुशी मुख्तलिफ जिन दा तेरी ऑप्शन दी सही है पिक्चर्स के जहाँ क्या दोनों सब असल निश्चित दीज में ता रोटेट कॉल वाले ता दीज में ता तेरी जन दी साइज से वापस कम हो लेम शे सही है दाग शांति चिदे दाजे वो जन भजन उड़े हम शे दाग पिक्चर शो दिन ही दाग चिदे कनास तासर का मुख्तलिफ क्लिप आर्ट्स दे देखे सही है लेका बस चिदे में बस नेट ना कनेक्ट नो दाज जन तेरी जन दाग सेलेक्शन करें जन आशन शेप्स जन शेप्स में तो मुख्तलिफ सेलेक्ट करें जी सही है दाज जन तास तार कल तास तार टेबल जोड़ो या से जोड़ो जिसे चार टाइप से जोड़ो इधर ना दा बाकी क्या जी बदी की जाए बदी तब देने निकलूं करें जी सही है संग निकल के आगे तो संग डिजाइन वाली संग कलर वाली दा टोल चेंज दा तेरी जन चेंज करें जी दा कशन दी चिदे का ना बदी की जाए नो शेप शू दा की स्मॉल आउट शू दा बाकी स्क्रीन शॉट शू सही है दा कशन दी चिदे दा दा कशु तास आज कम डेटा रहता है चाहगा दी मत पकड़ दिसे कलम टाइप चिदे बदी की मत शूशी ठीक छो दम क्लिक को दा चोंगे तदेशे नो दा टूल बेसिक्स थी नो सके जेने नो डिजाइन जोन डिस्कस ऑन डेट पर डिटेल्स हो दा शांति चेंदा मुख्तलिफ ऑप्शंस चेंदा बस तो सब डिस्कस कर लेंगे ठीक है दिया चेंदा नो दा तक कम चार्ज चोता बक कालम के मुख्तो ता चेंदा ते पर लाइंस के वाले ते पर तब दे दा बता डेटा पुट की गना दा बस ता पुट को सिस्टम स्लो डेटा जाता पर इसके बता रहा शी चिता चेंदा नो पर डेटा पुट कर तब आगे डेटा वर्क की गना दा बता जाने चेंदा लिख रहा शी ये तो बस दे� दा जिन दा डेटा मार पुट रा अदा कम सेलेक्ट को गन जाता दी रूट दा शांत दे दिया कालम जुम्बी उड़ेगी तेरे चीन इंसर्ट और दा जिन कालम मनी क्लिक कर तेरे कालम जुम्बी उड़ेगी ठीक था दा उतार तक जिसे पिक्चर डिटेल्स वाले तक दा क्रिकेट मैच या सो बॉल वाले सब के तेरी का ना पर टोल दा शांत दिख रहा है दा गली ठीक था दा शांत पाई की या तो एच माते दी शू या एच माते दी पधी दा के शू शिया मुख्तलिफ चीन दा शेप्स थी ठीक था दा चार्ट वाली दा शांत चीन दा सा दा चीन दा लाइंस दा टोल चीन दा शांत सिस्टम जैसे दा दा शांत चीन हाइपर लिंक ते हाइपर लिंक मिस्टर को मुंच ने करा अंदर यो पेज चीज़ करना ताले से लगाया यो तस्वीर ताले से मगर लिंक लगो अगर जवाब से देखो जिकम छे यदि तुम आओ देखो ना जवाब चीज़ करना पदिया रूसिया लोग दावत ठीक कहाँ सही ना इलेक्ट्रिक जाने जवाब पदिया के अखबार पोर्टल तो आज हम देखा पदिया के जमा सर फाइल है देखिए वो सिंबल यो सारे को फॉर एग्जांपल दाच में अधिक के जमा चलके यो फाइल चिदाग सेकों सही ना एक्सेल वाला फाइल चेन यो सेकों वाली फाइल तो ना गेम्स वाली है ना दाम क्लिक सही शो बस यो कसे बड़ी वाली संग क्लिक की करना दाम बस तासर एक्सेल की नहीं मौजूद मुझे बड़ी वाली संग क्लिक की करना देवा ऑटोमेटिक डिजाइन वाली इस तरह से ये तस्वीर दिन हाइपर लिंक कर ना वैना ये तस्वीर तो ये ऑटोमेटिक रहने सही शो दा हाइपर लिंक शो दा बस शांति चिदाग ना दा टेक्स्ट बॉक्स तासर दारे दा तावली बहुत है जिस अपनी किचन जिधर निकल कौन था सर काले जोकड़े जा रहा था पाते चले लगा दा तस्वीर माला बोल लेगा ना हमारे चले निकल देखिए ऑप्टिक्स बॉक्स वगैरह थे निकल दियो हम यूज डेजर्ट सेवा स्पेशली पावर पॉइंट के दा चले ना सेलेक्ट कर डिज़ मनी क्लिक कर ये चीज़ तो कम से कम सेलेक्ट करना अलग दावे से अलग बता पूछी और पाई मैं तभी निकल कर ची ठीक था दावे शांति चले इंसर्ट ट्रबल इंसर्ट तो बना चो दा हिडन एंड फुटर्स थी मैं तो स्विच मारते थी पेज में चले करना जब मैं चले मार चीज़ सोने पेज ने दिखा ना पागल बंदी टूल बंदी हो शांति में अगर जब सोया चीज़ जिया वाला जिया सॉफ्टवेयर हाउस ठीक है बस चीज़ कम से कम समझ करना दावे में चीज़ कम ये पेज तो उनसे नवाले में ऑटोमेटिकली चाहिए करना दा दा बिल्कुल चाहिए दिन तो समझ जिया तो हेड अवर दो शांति चीज़ करना सही तो मुंगे डांडी करने शुरू पर इनके सही है अगर तो समझ अगर तो फोटो अवर
دیکھو دغه شان دی چې کنه ورډ ارت ته ورډ ارت دا چې کله چې تا کوم لیکل کړی انده تاسو د دې سره چې ډیزاین باندې راکو وړي نن چې دا دې په دې سره چې دا دې دې لیکل غواړم مطلب په مثال دې لیکل چې دا نه دا ډیزاین چې دیکھو دغه شان دی چې نو سیګنیچر دا انده دغه شان چې ابجیکټس ابجیکټس خلک سره لیکل نه کړی چې ته په ایکسل کې چې کنه ته یو کس خپل ډیټا درو کې نه دا غي سره کاپی نه چې کوم کنه هغه اٹیچ کول غواړي نه دا په پی ڈی ایف کې تاسو سره په کوم فارم کې تاسو سره دی نه هغه ته بدل شي دا زما دې ته راوړم چې دا مې کلیک کوم صحیح ده دلته چې زما یو فولډر چې یو کلیک کوم دا کوزا میوزیک دی چې دا ښه میوزیک شو بوکس شو ستاسو فولډر شو ستاسو ایډر شو ستاسو پیجز شو څه جوړ دي نه دا سره کا صحیح ده دلته کې دا ډیسپلی از آیکن چې آیکن کې تاسو شو کې تاسو دا ښه آیکن کې ته چې لینک دی فایل ته لینک واز د لینک سم مطلب دی د لینک مطلب دا دی نه لکه الته کې یو پیج دی فار ایگزامپل زدي دا دا جن دا د ټلک اکس نه کوم دا لګ امپورټنت دی صحیح ده دا چې دا په دې کې ځای یو نو پیج کولا ما خان مال شو صحیح ده اما دا چې دا ما لینک ٹھیک شو و چې دا کنه چې دا ځکه کوم کولا کنه په دې کې دا به دې پیج ته راځي اوس ما دې څه کړی دا چې دا په دې فایل کې نه صحیح ده دا یو فایل چې اندما په خپل په دې کې ما چینجز دا ته پبل سیستم کې دا سیستم کې پبل دې ورته دا ته نه چې دې چې دا کنه په دې کې دا ما سره لیکل کړی دي نو چې څنګه دا لینک کنا لینک تاسو غواړئ چې دا څنګه دې ځو باندې کلیک کوم کوم کې دا یو څنګه دا نه کنا چې دا څنګه کلیک کوم کنا وګوره چینجز چې چینجز په دې کې ټول راغلي دي او که فرانس کدا ما لینک کړی نه کنا نو بیا په دې کې دا چینجز وګینه او بیا چې تشوي پټه ما چې کوم دا سر کو هغه وو کېو خو باقي چې کز کوم چینجز کوم کوم اپډیټ کوم کوم پیجز کنا نو هغه اپډیټس چې هغه باندې کې لکه بیا به سره اول جون دا لیکل شو غره سره دا به دا لیکل جون دا باندې وته د دې لپاره بیا ما دوباره چې دا فایل سره کوم په دې سیمه کې کوم ٹھیک ده دا که څنګه چې کنه دا اساسا مختلف ایکویشنز دا چې دا یو یو ولا شو دا مختلف میتھمیټکس ولا سوال نه غړي ایکویشنز دا اساسا په دې سیمه موجود دي د دې علاوه چې دا سیمبل دي څنګه سیمبلز په خپل وړاندې تاته لیکل دي کول او تاته جنو تاسو هغه دوی وته چې ماته دا په کار دي ته چې ماته دا ټیم ماډل په کار دي ماته دا په کار دي پاونډ ډالر په کار دي سوال هم د سټیټینګ ولا بیټا ول وسره ته په کار دي ګنده ډیر شي دي په دې ځان دا بیا غوښتنه کړه او سیمبل سیم ته پټ کولای شي ټیک ته دا یاد ساتي کله نه کله چې دا سړي ځین اوسي ترې شارټکټ هوندي او بل شارټکټ د سړي ځین کې نه خو دې انسرټ ټیم ته جوړ شي په دې ځکه چې سیمبل دا چې دې ځین دا سلیکشن کولای شي ټیک ته نو دا یو ویډیو چې دا په دې ځمانه ختمو دا شن دا د پاتې څومره ټیم دي ګان د دې ټول په یو یو ویډیو جوړو دا غینه به چې بیا به دا چې دا ټول تاسو ته سره دا انټروډکشن زو تاسو کوم چې په دې کې دا کم کم شي نه په کم کم ذکر دي تدې نه بعد موږ په دې باندې کار ستارت کوو ٹھیک ده چې په دې باندې موږ کار ستارت کوو نه هغه به دي سي زما تاسو ته پریکټیکل یم چې په دې کې به دا تاسو سره مختلف ډیټا دا ایکسټریکټ کې څنګه تدې نمبرز څنګه لیکي تدې کې به نمونه څنګه جوړا کې په دې کې ټول ډیټا څنګه په دې کې سب ټوټل څنګه کې ټوټل څنګه کې تدې په سنټیجز څنګه دا به دا به مختلف یونټس سره څنګه کار کوي تدې نه علاوه چې کوم ده کنه تاسو په لکاو ډیټا دا لري کې تاسو چینج کول غواړي دا هغه ډیټا نه چې دا کنه تاسو ایکسټرا کول غواړي اوس تاسو ډیر زیاته ډیټا ته هغه موبایل نمبر چې دا ایکسټرا کول غواړي هغه تاسو څنګه ایکسټرا کوي یا موبایل نمبر دی هغه د کوم دي غلط څه غلطي به کوي هغه به تاسو څنګه چینج کوي تاسو چې کوم نوم دي کنه نومونه دا غي سره چینج دا غي سره نیم سره تا مختلف نمبر هغه به څنګه ایکسټرا کوي دا کیسه څنګه یا د بل ځای نه تا ایکسل فایل څنګه راوړي ان شاء الله دا ټول به تاسو ته د څو شارټ کټس چې وسکي کنه دا خو څنګه دې په دې باندې چې دا تاسو ته ایکسټینډ کوم بیا چې بیا به زه تاسو ته کیبورډ باندې شارټ کټس وښیم کیبورډ باندې شارټ کټس ته ما په تاسو ته ویډیو کنه که په دې کې ماته دا مو ویډیو کنه تاسو باندې ویډیو کنه دا شارټ کټس دی چې کته به کدا ته د سکین ته یو ټیکټو دا کولای شي چې تدا کې کې او دې سره شته دې ځین جن او تاسو چې دا کې او دې سوچ وکړه دا نه کنه زما سره یو فارمولا دا چې زه اور پن سم کنه او دا چې کوم دی کنه یو دا الټ او ایکوال چې څنګه ما کلیک وکړم اوټومیټیک دا فارمولا دا ٹھیک ہے درشن تے چلے دا جتا دیز نہ چلے کہ بولنا بول کالے ہم دازا پر مختلف نال کے بندولے ہم شما صحیح دا دین از مختلف ڈیزائننگ تے دیز نہ کالے شما تے دی جن زما ٹو لفظ چلے صحیح دا درشن تے کنا تے دی کہ بولنا جن زدی سم تے ہم دسنا دا ہم دا ٹو چلے پر کی بورڈ نا کی دا شارٹ لفظ ہم تے دس تا پلاس ٹو ہم کو چوا چلے ٹو تا اول بیسکس کلیئر چے چے دی سنگا ٹھیک ہے نو انشاءاللہ بل ویڈیو کے بیا ملائی گو اللہ حافظ